9 मई को मुगलपुरा में पुलिस की गाड़ियां जलाने के केस का फैसला आ गया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने केस का फैसला सुना दिया। डॉक्टर यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, मियां महमूद रशीद, उमर सरफराज चीमा को 10-10 साल कैद की सजा। वाइस चेयरमैन पीटीआई शाह महमूद कुरैशी मुकदमे से बरी। मुकदमे के 2 मुल्जिमान सजा के डर से इश्तिहारी हो चुके। अदालत ने मुकदमे के 20 मुल्जिमान का फैसला सुनाया। एटीसी कोर्ट के एडमिन जज मंजरी गिल ने फैसला सुनाया। पंजाब असम्बली के बजट पर 6 अरब 35 करोड़ का कट लग गया। पंजाब असम्बली के लिए 7 अरब 41 करोड़ तजवीज़ किए गए थे। पंजाब असम्बली की जारी तरक्याती स्कीमों के लिए 1 अरब रुपए मुख्तस। एमपी हॉस्टल लाहौर फेज़ 2 मंसूबे के लिए रवां साल 26 करोड़ 88 रुपए मुख्तस। 2 नए तजवीज़ करदा मंसूबे बजट में शामिल नहीं किए। जदीद कॉन्फ्रेंसिंग सिस्टम और ना ही कमेटी रूम्स के लिए नई इमारत मिलेगी। हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल सस्ता कर दिया। पेट्रोल की कीमत में 74 रुपये 28 पैसे फी लीटर कमी। डीजल की कीमत में 67 रुपये 31 पैसे फी लीटर कमी हुई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के समरात। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किराए में 18% तक कमी। लाहौर से मुख्तलिफ शहरों के किराए 500 रुपये तक कम हो गए। गुड ट्रांसपोर्टर्स ने भी किरायों में कमी कर दी। सदर पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन का किरायों में 15% कमी का ऐलान। मिनी मजदा एसोसिएशन ने भी किरायों में 15% कमी कर दी। अवाम को रिलीफ देने के लिए ज़िला इंतजामिया और ट्रैफिक पुलिस भी मुतहरिक। एडमिनिस्ट्रेटर लारी अड्डा मेट्रोपॉलिटन ऑफिसर रेगुलेशन काशिफ जलील का बस स्टैंड का दौरा। बस ऑपरेटर्स और ट्रांसपोर्टर्स को नई किराया फरिश्तों पर फौरी अमल दरामद की हिदायत। दूसरी जानिब सीटीओ सैयद अब्दुल रहीम शराजी का न्यासी बस अड्डे का दौरा। नए किरायानामा चेक किए। सीटीओ ने कहा कि ओवर चार्जिंग और जायद किराया वसूल करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। गवर्नमेंट ने लोगों को रिलीफ दी है, वो इंशाल्लाह ट्रांसपोर्ट सेक्टर के अंदर भी, पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भी लोगों को रिफ्लेक्ट होगी और लोग जो गवर्नमेंट के तयशुदा नामे हैं उनके ऊपर ही वो अदा करके अब अपना सफ़र करेंगे। शहर में गिरा फरोशों का राज, सरकारी निर्ख नजरअंदाज कर दिए। एलपीजी की सरकारी कीमत 308 रुपये 76 पैसे मुकर्रर। दुकानदार महंगी एलपीजी फरोख्त करने लगे। मार्केट में एलपीजी 550 से 600 रुपये किलो में बेची जाने लगी। शहरियों का ओवर चार्जिंग के खिलाफ इंतजामिया से फौरी कार्रवाई का मुतालबा। शहरियों को सस्ता प्रोटीन फिर से महंगे दामों मिलने लगा। पैरेलल सरकारी रेट 445, मार्केट में हर दुकान का अपना रेट। ओपन मार्केट में पैरेलल गोश्त 485 से 490 रुपये किलो में फरोख्त। फार्मी अंडे सरकारी कीमत 212, बाजार में 225 रुपये दर्जन में फरोख्त। फल और सब्जियां भी गिरा फरोशी की नजर। प्याज सरकारी कीमत 80 रुपये 120 रुपये किलो में फरोख्त। टमाटर 100 के बजाय 150, अदरक 295 के बजाय 340 रुपये किलो में फरोख्त। खरबूजे, सेब, आम, केले, लीची 50 से 70 रुपये इजाफी कीमत पर फरोख्त। नर्सें भी अब डॉक्टर बन सकेंगी। पंजाब में पहला पीएचडी नर्सिंग प्रोग्राम मंजूर। प्रोग्राम यूएचएस के ज़ेर एहतमाम शुरू होगा। यूएचएस की स्पेशलिटी एडवाइजरी कमेटी ने निसाब की मंजूरी दे दी। पीएचडी नर्सिंग प्रोग्राम के पहले बैच में 20 नशिस्तें रखी जाएंगी। वीसी यूएचएस प्रोफेसर एहसन वहीद का कहना है कि प्रोग्राम से नर्सिंग फैकल्टी की कमी पूरी करने में मदद मिलेगी। सरकारी कॉलेजों में मुफ्त एमडी-कैट तैयारी प्रोग्राम के लिए मजीद सेंटर्स कायम होंगे। तलबा की बड़ी तादाद के पेश नज़र पंजाब में 6 नए सेंटर्स बनाने की सिफारिश। बड़े डिविजनल हेडक्वार्टर्स में एक इजाफी सेंटर कायम करने की तजवीज़ साथ नए सेंटर्स के क़याम के लिए डीपीआई कॉलेजेस ने महकमे को बाकायदा प्रपोजल भिजवा दिया। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में क्यूआर पैनिक बटन ना लगवाने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का हुक्म। पैनिक बटन की तनसीब के लिए हर ट्रैफिक सेक्टर में टीम मौजूद। रिक्शों के लिए 12 अलहदा टीमें मुख्तस। सीटीओ का कहना है कि रिक्शा यूनियंस के इसरार पर 4 नए लाइसेंस सेंटर्स भी कायम कर दिए गए।
کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے افسران 8 ماہ بعد بھی انعامی رقم ملنے کے منتظر، ہائی پروفائل کیسز کی تفتیش کے لیے فنڈز ہی جاری نہیں کیے جا رہے۔ ہنی ٹریپ سمیت 13 نوعیت کے جرائم کی تفتیش CTD کے دائرہ اختیار میں متعدد مقدمات کی تفتیش منتقل ہوئی، مگر کاسٹ آف انویسٹیگیشن بھی نہ دی گئی۔ فنڈز اور انعامی رقم کی تاخیر سے افسران میں بددلی پھیلنے لگی۔ گوال منڈی مین بازار میں نصف واٹر فلٹریشن پلانٹ غیر فعال، علاقے میں پینے کے صاف پانی کی قلت پیدا ہو گئی۔ مکینوں کو پانی کے حصول کے لیے مشکلات کا سامنا، مکینوں کا فلٹریشن پلانٹ کو فعال کرنے کا مطالبہ۔ FIA اینٹی کرپشن سرکل لاہور کے مقدمے میں اہم کامیابی، ملزم امجد علی پر غیر قانونی ادویات فروخت کرنے کا جرم ثابت، ڈرگ کورٹ نے مجرم امجد علی کو 6 سال قید اور 3 کروڑ 2 لاکھ جرمانے کی سزا سنا دی۔ فاؤنڈر گروپ لاہور چیمبر کے رہنما چودھری خادم حسین کے ساتھ واردات، کرتبہ چوک میں ایک چور گاڑی سے 4 لاکھ نقدی اور قیمتی فون لے اڑے۔ چوری شدہ فون کی مالیت 3,80,000 روپے ہے۔ تھانہ مزنگ میں واردات کا مقدمہ درج۔ لاہور ہائی کورٹ کا تفتیش میں تاخیر پر اظہار ناراضگی، 1 سال گزرنے کے باوجود میڈیکل رپورٹ پر حتمی رائے دستیاب نہ ہونے کا انکشاف۔ DPO سرگودا سویب اشرف انچارج انویسٹیگیشن ہائی کورٹ طلب، عدالت کا DPO سرگودا کو 24 جون کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا تحریری حکم جاری۔ جسٹس سید شہباز علی رضوی نے پولیس کارکردگی پر تشویش کا اظہار کیا۔ جناح ہاؤس حملہ کیس میں قبل از گرفتاری ضمانت کی درخواست، فلک جاوید نے جیل سے درخواست دائر کی۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر درخواست کے قابل سماعت ہونے پر دلائل طلب کر لیے۔ مزید سماعت 24 جون تک ملتوی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج منظر علی گل نے سماعت کی۔ لاہور کالج برائے خواتین یونیورسٹی میں من پسند افراد کو اعلیٰ عہدے نوازنے کا سلسلہ جاری، ٹیکنیکل اسامیوں پر نان ٹیکنیکل اور من پسند افراد کی تعیناتیاں۔ ایک عرصے سے خالی خزانہ دار کی سیٹ پر گورنر پنجاب کی منظوری کے بغیر اضافی چارج کی تعیناتی، چیئرمین شعبہ کمپیوٹر سائنس سے ڈاکٹر ابوذر فہیم کو خزانہ دار کا چارج سونپ دیا گیا۔ چانسلر اور گورنر پنجاب سے بھی منظوری نہ لی گئی۔ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام میں ای ٹینڈرنگ کے ذریعے 80 ارب کی مجموعی بچت، 30 جون تک تمام سیوریج ڈرینیج پروجیکٹ ہر صورت مکمل کرنے کا ہدف مقرر۔ لاہور سمیت تمام شہروں میں کھدائی کر کے گڑھے کھلے چھوڑنے پر پابندی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، سیوریج ڈرینیج پروجیکٹ کی فوری تکمیل کی ہدایت۔ کہا سرکاری فنڈز عوام کی امانت ہیں، پائی پائی کی حفاظت بچت فرض ہے۔ پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں گرما گرمی، سہیب احمد بھرت کے ریمارکس پر اپوزیشن اور حکومتی ارکان آمنے سامنے۔ اجلاس میں سیاسی گفتگو پر صوبائی وزیر خزانہ کا احتجاج، علی حیدر گیلانی کی اسمبلی کو پیپر لیس کرنے پر اسپیکر کو مبارکباد۔ کہا پنجاب پیپلز پارٹی کو جب بھی اقتدار ملا جنوبی پنجاب صوبہ بنائیں گے۔ اسپیکر نے کہا کہ اگر آپ پنجاب کو تقسیم کر رہے ہیں تو سندھ کو کیوں نہیں۔ اور پنجاب اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 1 کا اجلاس، جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ میں خریداریوں میں مالی بے ضابطیوں کا انکشاف، آڈٹ رپورٹ میں 22 خریداری کیسز میں قواعد سے انحراف، کوٹیشنز اور بلوں میں مطلوبہ تفصیلات تک کا ریکارڈ موجود نہیں، خریداری ریکارڈ میں خامیوں پر آڈٹ حکام نے تحفظات کا اظہار کر دیا۔